हिंदू पुरअसरार तौर पर हलाक हो गए। पाकिस्तान से जाने वाले हिंदू राजस्थान के जिला जोधपुर में रिहाइश पजीर थे। खानदान का सिर्फ एक ही फर्द जिंदा बचा। भारतीय पुलिस का कहना है कि बज़ाहिर लगता है कि तमाम अफराद ने खुदकुशी कर ली। घर में बू थी जिससे लगता था कि मरने वालों ने कोई केमिकल पिया है। किसी भी मरने वाले के जिस्म पर किसी किस्म का कोई जख्म नहीं है, जबकि मरने वाले का ताल्लुक भेल बरादरी से है। आपको अफसोसनाक खबर से बताएंगे भारत से, जहां 11 पाकिस्तानी हिंदू पुरअसरार तौर पर हलाक हो गए हैं। पाकिस्तान से जाने वाले हिंदू राजस्थान के जिला जोधपुर में रिहाइश पजीर थे। खानदान का सिर्फ एक ही फर्द जिंदा बचा है। भारतीय पुलिस का कहना है कि बज़ाहिर खुदकुशी का केस है। घर में बू थी जिससे लगता है कि मरने वालों ने कोई केमिकल पिया। किसी भी मरने वाले के जिस्म पर किसी किस्म का कोई निशान नहीं है। भारत में 11 पाकिस्तानी हिंदू पुरअसरार मौत मर गए हैं। पाकिस्तान से जाने वाले हिंदू राजस्थान के जिला जोधपुर में रिहाइश पजीर थे। खानदान का सिर्फ एक फर्द जिंदा बचा, जबकि पुलिस का कहना है कि बज़ाहिर लगता है कि इन्होंने खुदकुशी की। घर में बू थी जिससे लगा कि केमिकल क्या है। तो दूसरी जानिब गैर मुल्की सफीर भी वज़ीर आज़म की शजरकारी मुहिम का हिस्सा बन गए। चीन, कुवैत, यमन और अज़रबैजान के पाकिस्तान में तैनात सफीरों ने पौधे लगाए। गैर मुल्की सफरा का कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान की ग्रीन पाकिस्तान मुहिम का हिस्सा बनने पर खुशी है। उम्मीद है क्लीन ग्रीन पाकिस्तान की मुहिम कामयाब होगी। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म की ग्रीन क्लीन मुहिम के हवाले से पाकिस्तान से बाहर के सफीरों ने भी वीडियो पैगाम जारी किए हैं। चीन, कुवैत, यमन और अज़रबैजान के सफीरों में तैनाती सफीरों ने पौधे लगाए। गैर मुल्की सफरा का कहना है कि वज़ीर आज़म इमरान खान की ग्रीन पाकिस्तान मुहिम का हिस्सा बनने पर खुशी महसूस हो रही है। सूबाई वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि माहौल दोस्ती और गरीब दोस्ती वज़ीर आज़म की सबसे अहम खूबी है। सूबाई वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान का कहना था कि इंसान दोस्ती, माहौल दोस्ती और गरीब दोस्ती वज़ीर आज़म इमरान खान की सबसे अहम खूबी है। इमरान खान माहौलियाती आलूदगी, तब्दीली और ग्लोबल वार्मिंग पर अमीर निगाह रखते हैं। बिलियन ट्री सुनामी मनसूबे को आलमी लीडरान के सराहते हुए गेम चेंजर मनसूबा करार दिया गया। अब बिलियन ट्री सुनामी मनसूबा पाकिस्तान की अहम आबहवा और माहौल की तासीर बख्शेगा। फयाजुल हसन चौहान ने कहा, गुज़श्ता हुकूमतों ने दरख्तों को नज़रअंदाज करके कंक्रीट की सड़कों और पुलों को अहमियत दी। उसका नतीजा मनफी माहौलियाती तब्दीली है। स्ट्रोक अंदाज़ से ज़्यादा बारिशों की सूरत में पैदा हुआ। आज से वज़ीर आज़म की क़यादत में शजरकारी एक और मंजिल तय पाएगी। उन्होंने कहा कि टाइगर्स फोर्स डे पर पंजाब भर में 12 लाख पौधे लगाए जा रहे हैं। कबाइली ज़िला खैबर में शजरकारी के फौरन बाद एहतजाजी मुजाहिरीन ने लगाए गए पौधों पर हमला करके तमाम पौधे उखाड़ दिए। मुजाहिरीन का कहना था कि ज़िला इंतजामिया और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हमारी ज़मीनों पर बगैर पूछे शजरकारी मुहिम के बहाने पौधे लगाता है और ये पौधे किस कानून के तहत लगाए गए। ये शजरकारी के बाद हमारी ज़मीनों पर कब्जा कर लेते हैं। ज़िला खैबर के इलाके बाड़ा मंडी में वज़ीर आज़म इमरान खान की शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह MNA इकबाल अफरीदी और MNA शफीक अफरीदी समेत डिप्टी कमिश्नर ज़िला खैबर असलम वज़ीर ने कहा। मुहिम के दौरान मुजाहिरीन ने खूब हिटलर बाजी करते हुए तमाम पौधे जड़ों से उखाड़ दिए। मुजाहिरीन ने हाथों में काले झंडे उठा रखे थे। इस मौका पर मुजाहिरीन का कहना था कि शजरकारी मुहिम में इस्तेमाल होने वाली ज़मीन मुतनाज़ है और बगैर इजाज़त हम यहाँ पर मुहिम का आगाज़ नहीं कर सकते। अब आपको बताएं कि बलूचिस्तान में बारिश के बायस नदी नालों में तुग़यानी आ गई। बोलान में 2 मुख्तलिफ मकामात पर कौमी शाहरा का हिस्सा बह गया। सैकड़ों गाड़ियां फंस गईं। झल मैक्सी में सैलाबी रेला मुतादिद मवेशी बहा कर ले गया। दादू में नहर में 150 फीट चौड़ा शुगाफ पड़ने से 20 देहात डूब गए। बलूचिस्तान में सैलाबी रेल तबाही मचा दी। ग्वादर के मकाम पर बीबी नानी पुल भी टूट गया, जिससे दोनों तरफ में सड़कें गाड़ियों पर फंस गईं। मुसाफिरों में बड़ी तादाद में खातीन और बच्चे भी शामिल। सुबह सिंध के जिला दादू के इलाके जोही में सैलाब की तबाही पर वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह फट पड़े। महकमा आबूपाशी और जिला इंतजामिया पर सख्त बरहमी का
اظہار وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا عوام کے ساتھ ہیں، ریسکیو کام جاری رہے گا، جوہی کے سیلاب متاثرین کو ریلیف کیمپس میں منتقل کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا تنقید کرنے والوں پر دھیان نہیں دیتا، بارشیں سندھ ہی نہیں پورے پاکستان میں ہو رہی ہیں۔ پاک فوج کی بارشوں سے متاثرہ دادو میں امدادی کارروائیاں، نئی گاز ڈیم کے بند ٹوٹنے سے متاثرہ افراد کی امداد، آرمی انجینئر کی کشتیاں سیلاب میں پھنسے افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کرنے لگی، متاثرہ علاقوں میں طبی سہولیات کے لیے میڈیکل کیمپ قائم کر دیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق پاک فوج کے جوان دادو میں شہید بارشی اور سیلابی صورتحال سے متاثر افراد کی ہر ممکن امداد فراہم کر رہے ہیں۔ آرمی انجینئر بوٹس کے ذریعے پھنسے افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر رہے ہیں، جبکہ میڈیکل کیمپ کے ذریعے متاثرین کو طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ بارش اور سیلاب سے متاثرہ افراد نے کھانا پینا بھی فراہم کیا جا رہا، جبکہ بیمار افراد کو ادویات کی سہولت بھی دی جا رہی ہے۔ شہر قائد میں 3 روز کی بارش 15 افراد کی جانیں لے گئی، بارشوں کا چوتھا اسپیل تھم گیا۔ گلستان جوہر میں ایک شخص کرنٹ لگنے سے جاں بحق ہوا، کٹی پہاڑی پر 13 سالہ بچہ کاشان جاں بحق، میوشا قبرستان اور لانڈھی نمبر 4 میں 2 افراد کرنٹ لگنے سے جاں بحق، سٹی کوٹ اور سول اسپتال کے قریب کرنٹ لگنے سے 2 افراد جاں بحق، ایک بچہ سرجانی ندی میں ڈوب کر جاں بحق، یکسر ندی میں بھی 6 سالہ بچہ ڈوب گیا، جبکہ لیاری جہان آباد میں گھر کی چھت گرنے سے 2 افراد جاں بحق، ایک زخمی۔ ترجمان کے الیکٹرک کے مطابق کرنٹ لگنے کے واقعات گھروں میں ناقص وائرنگ سے پیش آئے، کسی حادثے کا تعلق کے الیکٹرک سے نہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی اور بلوچستان میں بارش کا سبب بننے والا مونسون کا چوتھا سسٹم کمزور ہونا شروع ہو چکا ہے۔ وزیر اطلاعات ناصر حسین شاہ کہتے ہیں کہ نالوں پر تجاوزات ہیں، جس کے باعث مسائل پیش آتے ہیں۔ کئی بار صفائی شروع کی، مختلف رکاوٹوں کی وجہ سے تاخیر ہوئی۔ تجاوزات کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ ہم نے وہ کام کرنے ہیں جس سے شہریوں کو مشکلات نہ ہوں۔ بارش جب ہوتی ہے تو پانی سڑکوں پر آ جاتا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ناصر حسین شاہ کا کہنا ہے کہ ہم نے وہ کام کرنے ہیں جس سے لوگوں کی مشکلات کم ہو۔ کئی بار صفائی شروع کی لیکن مختلف رکاوٹوں کی وجہ سے تاخیر ہوئی۔ تجاوزات کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ بارش جب بھی ہوتی ہے پانی سڑکوں پر ہوتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں کوئی غلط کام کیا نہ ہی کرنے دیں گے، ہر جگہ جائیں گے اور تفصیلات بتائیں گے، ہمارا دامن صاف ہے تو ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ لاہور میں ٹائیگرز فورس ڈے شجرکاری مہم کی افتتاحی تقریب سے خطاب، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ پنجاب بڑا صوبہ ہے، یہ نہیں کہہ سکتا کہ سب اچھا ہے، مخالفین اپنا کام کریں اور ہمیں اپنا کرنے دیں۔ روزانہ ہزاروں فائلز ہوتی ہیں، ہر فائل میرے پاس نہیں آتی، ہمیشہ قانون کی پاسداری کی انکوائری سے نہیں گھبراتا۔ کے تحت ہیں تمام چیزیں رولز اور ریگولیشن ہر چیز کی طے ہیں، ہر کسی کا اپنا اختیار ہے، تمام چیزیں روزانہ ہزاروں فائلیں چلتی ہیں، اب ہر فائل تو چیف منسٹر کے پاس نہیں آتی۔ الحمدللہ ہمیشہ ہی میں نے جو قانون کی پاسداری ہے وہ کی ہے اور اپنے تمام جو ہمارے ایشوز ہیں، جو میٹرز ہیں، وہ رول اور پروسیجر کے تحت نے چلائے ہیں اور ہم چلا رہے ہیں۔ فائل کی آپ بات کر رہے ہیں، کبھی آپ اس کو کھول کے دیکھیں کہ اس میں سی ایم آفس کا کہیں ذکر ہے، کہیں دور دور سے اس کا کہیں واسطہ ہے کہ نہیں ہے، بٹ جہاں پہ بھی جب بھی کسی عدالت نے یا کسی انویسٹیگیٹنگ ایجنسی نے ہمیں بلایا ہے، میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیش ہوا ہوں، آنریبل ہائی کورٹ لاہور میں پیش ہوا ہوں، آنریبل ہائی کورٹ اسلام آباد میں پیش ہوا ہوں، میں ایف آئی اے میں پیش ہوا ہوں اور میں نیب میں بھی پیش ہوں گا، اور تمام ریکارڈ خود ہی بتاتا ہے کہ اس کے اندر ہے کیا کچھ اور اس کی حقیقت کیا ہے، تو تبھی آپ کو معلوم ہو جائے گا۔ جب ہمارا دامن صاف ہے تو ہمیں ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمیں ایک نہیں 10 نیب بلائے ہم جائیں گے، ہر فورم پہ جائیں گے، ہر جگہ پہ جائیں گے، ہر چیز دکھائیں گے۔ جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ حقیقت کیا ہے۔ تو جن کا دامن صاف ہے ان کو کسی چیز سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم نے نہ غلط کام کیا ہے نہ کسی کو کرنے دیا۔ علاقائی خبریں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
علاقائی خبروں میں خوش آمدید۔ اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم کا خطاب کے بعد خیبر پختونخوا حکومت بھی متحرک۔ وزیر اعلیٰ پختونخوا کی ہدایت پر شانگلہ میں شجر کاری کر کے ٹائیگرز فورس ڈے منایا گیا۔ اسی حوالے سے دیکھیں محمد زادہ کی یہ رپورٹ۔ 9 اگست کو ہم سارے پاکستان میں ایک ٹائیگر فورس دن بنا رہے ہیں، لیکن یہ اس دن کا مقصد کیا ہوگا؟ سارے پاکستان میں ہم شجر کاری کریں گے اور اس کو لیڈ کرے گی ہماری ٹائیگر فورس۔ لیکن ان کے ساتھ ساتھ میں سارے اپنے ایم این ایز کو، اپنے منسٹرز کو، اپنے ایم پیز کو، سب کو کہتا ہوں کہ آپ نے پوری طرح 9 اگست کو شرکت کرنی ہے۔ وزیر اعظم کے خطاب کے بعد خیبر پختونخوا حکومت بھی متحرک۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ہدایت پر 9 اگست کے موقع پر شانگلہ میں شجر کاری کر کے ٹائیگر فورس ڈے منایا گیا۔ تفصیلات کے مطابق ڈپٹی کمشنر شانگلہ عمران حسین رانجھا کی خصوصی ہدایت پر اسٹیٹ کمشنر چکیسر انور علی نے ٹائیگر فورس کے رضاکار نوجوانوں کو 9 اگست کو کلین اینڈ گرین پاکستان ٹائیگر فورس ڈے شجر کاری کر کے منایا۔ دوسری طرف رضاکارانہ نوجوان کلین اینڈ گرین پاکستان پلانٹیشن ڈے منانے میں مصروف ہے۔ 9 اگست کو پورے پاکستان کی طرح شانگلہ میں بھی مونسون شجرکاری مہم کا بھرپور آغاز ہو گیا۔ ضلع بھر میں مختلف محکموں کے ساتھ ساتھ پولیس فورس کی جانب سے مختلف مقامات پر شجرکاری کی گئی۔ شجرکاری مہم میں وزیر اعظم ٹائیگر فورس کے نوجوانوں کے ساتھ سلیمان کی قیادت میں ٹیم سرعام کے جانبازوں نے بھی بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر کمشنر چکیسر انور علی نے اپنے پیغام میں کہا، شجرکاری کریں تاکہ اپنے آنے والی نسلوں کو سرسبز و شاداب پاکستان دیا جا سکے اور اپنے آنے والی نسلوں کو محفوظ کرے۔ محمد زادہ ٹی وی۔ محمد زادہ کی رپورٹ آپ نے جانی۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں گے کرونا وائرس نے جہاں پوری دنیا میں تباہی مچا رکھی ہے، وہیں پر پاکستان میں بھی اس کے اثرات سے ہر طبقہ شدید متاثر ہوا۔ خیبر پختونخوا کے پسماندہ علاقے ضلع کوہستان میں بھی غریب اور متوسط طبقہ شدید متاثر ہے۔ ان حالات میں ان خاندانوں کے پی پی اے ایف نے بھرپور مدد کی ہے، غریب خاندانوں میں امداد فراہم کی ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ خیبر پختونخوا کے پسماندہ ترین علاقے کوہستان کے اپر اور لوور اضلاع میں پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ کی جانب سے کرونا وائرس سے متاثرہ خاندانوں کو بڑے پیمانے پر امداد فراہم کی گئی۔ پی پی اے ایف کووڈ-19 ایمرجنسی رسپانس فنڈ کے تحت پی پی اے ایف نے اپنے شراکتی ادارے گیپ کی مدد سے کرونا وائرس سے متاثرہ غریب خاندانوں کی معیشت کو بہتر بنانے کے لیے ان کو سبزیوں کے بیج، کھادیں، جانوروں کا ونڈا، خواتین کے لیے دستکاری مشینیں اور دیسی مرغیاں فراہم کیں، جس پر علاقہ مکینوں نے پی پی اے ایف اور گیپ تنظیم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، آپ نے کوہستان جیسے پسماندہ علاقے میں غریب عوام کی دہلیز تک امدادی پیکج پہنچایا اور ساتھ ہی مطالبہ کیا کہ معیشت کی بہتری کے لیے اس طرح کے پروجیکٹس جاری رکھے جائیں۔ تو آزاد کشمیر میں جشن آزادی کا دن قریب آتے ہی بازاروں میں سٹالز لگ گئے۔ شہریوں نے جشن آزادی کا سامان لینے کے لیے بازاروں کا رخ کر لیا ہے۔ مزید اسی حوالے سے جانتے ہیں اپنے نمائندے محمد ندیم سے۔ جی ندیم، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، پاکستان کی طرح آزاد کشمیر بھر میں بھی جشن آزادی کے دن قریب آتے ہی بازاروں میں جو سجاوٹ کا سامان ہے دکانوں پر سج چکا ہے۔ ابھی ہم اس وقت ایک دکان پر موجود ہیں، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو سجاوٹ کا جشن آزادی کے حوالے سے سامان ہے وہ بڑی تعداد میں یہاں سجایا گیا ہے۔ تو کچھ شہری یہاں جو سامان کی خریداری کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کریں گے کہ وہ جشن آزادی کو کس طرح منا رکھے ہیں آزاد کشمیر میں۔ جی السلام علیکم۔ جی آپ کو پتہ ہے کہ 14 اگست جو ہے نا پاکستان بھر میں منایا جا رہا ہے اور بہت دھوم دھام سے منا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو ہے نا ہم بھی آزاد کشمیر میں بھی 14 اگست جو ہے نا دھوم دھام سے منائیں گے اور انشاءاللہ جو ہے نا 14 اگست نزدیک ہی ہے، تو ابھی ہم سامان مارکیٹ میں آئے ہیں لینے کے لیے، 14 اگست کا جھنڈے وغیرہ جو ہے نا لینے کے لیے آئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہم بھی جو ہے نا ہماری بھی خواہش ہے کہ ہم بھی جو ہے نا 14 اگست دھوم دھام سے منائیں، ٹھیک ہے۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے ان کی گفتگو سنی، ان کا کہنا ہے کہ جو 14 اگست کے دن قریب آ رکھے ہیں تو ہم جو بازار سے سجاوٹ کا سامان ہے اس کی خریداری کے لیے آئے ہیں اور آزاد کشمیر میں بھی ہم جشن آزادی بھرپور طریقے سے منائیں۔ رپورٹ آپ نے جانی۔ باری والا کا رخ کرتے ہیں، جہاں جشن آزادی قریب آتے ہی شہر بھر میں سبز ہلالی پرچموں کی بہار آ گئی ہے۔ شہر کے مختلف بازاروں میں سجاوٹی سامان کے سٹال سج چکے ہیں۔ آری والا سے چودھری اویس شوکت کی یہ رپورٹ دیکھیے۔
پاکستان کے دیگر شہروں کی طرح آری والا میں بھی جشن آزادی کی تیاریاں اپنے عروج پر پہنچ چکی ہیں۔ شہر کے مختلف بازاروں میں سبز ہلالی پرچموں کی بہار آ گئی ہے اور سجاوٹی سامان کے اسٹال بھی سج چکے ہیں، جہاں پر شہری اپنے بچوں کے ہمراہ جوش و جذبہ کے ساتھ رنگ برنگی جھنڈیاں، جھنڈے، بیجز اور دیگر اشیاء خریدنے میں مصروف ہیں۔ گزشتہ سالوں کی نسبت اس سال شہریوں میں جشن آزادی منانے کا انداز منفرد دکھائی دے رہا ہے۔ جب ہماری چند خریداروں سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ ہم بچوں کے ساتھ سبز ہلالی پرچم، جھنڈیاں اور دیگر اشیاء خریدنے کے لیے آئے ہیں، کیونکہ 14 اگست کو ہمارا پیارا وطن پاکستان آزاد ہوا تھا۔ میں بھی اپنے بچوں کے ساتھ جو جھنڈیاں وغیرہ خریدنے کے لیے ہوں، اپنے گھروں کو سجائیں گے۔ ہم جھنڈیاں یہ چیزاں لینے واسطے آئے ہیں بچوں واسطے، جی پاکستان بچے نے یہ دسی کہ 14 اگست ساڈا آزادی کا دن ہے۔ شہری بچوں کے ہمراہ جشن آزادی منانے کے لیے جوکدار جو خریداری کے لیے بازاروں کا رخ کر رہے ہیں تاکہ یوم آزادی کو شایان شان طریقے سے منایا جا سکے۔ کیمرامین احمد رضا کے ساتھ چودھری اویس شوکت۔ رپورٹ آپ جان چکے، جشن آزادی کی آمد ہے۔ خانیوال شہر میں سبز ہلالی پرچموں کی بہار آ گئی۔ بچے بڑے جھنڈے، جھنڈیاں اور بینرز خریدتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جشن آزادی کے سامان والے سٹالز پر ہمارے نمائندے عدنان رسول موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی عدنان، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا، لوگوں کی خریداری کس طرف جا رہی ہے اور کیا کیا خریدا جا رہا ہے؟ جی بالکل، ماہ اگست کا آغاز ہوتے خانیوال کے شہریوں نے جھنڈی اور بیجز اسٹالوں کا رخ کر لیا۔ خانیوال کے شہریوں کا کہنا ہے کہ ہم انشاءاللہ اپنی جشن آزادی جو ہے شایان شان طریقے سے منائیں گے۔ اس وقت میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے، مزید ان سے بات کرتے اس حوالے سے۔ سر آپ یہ بتائیں کہ یہاں پر آپ 14 اگست کے حوالے سے شاپنگ کرنے کے لیے کیا خرید رہے ہیں اپنے بچوں کے لیے؟ اپنے بچوں کے لیے جھنڈیاں خرید رہے ہیں، جھنڈے خرید رہے ہیں، وردیاں یہ خرید رہے ہیں بچوں کے لیے، اور 14 اگست کو بھرپور طریقے سے منائیں گے انشاءاللہ۔ آیا کہ کرونا کا اثر ہے مگر پھر بھی ہم 14 اگست کو بھرپور طریقے سے منائیں گے انشاءاللہ، اور دعا گو ہیں انشاءاللہ ایک دن آیا کہ ہم کشمیر کو بھی انشاءاللہ اتنی ہی خوشی کے ساتھ کشمیر کی آزادی منائیں جس طرح ہم اپنے یہ 14 اگست منا رہے ہیں۔ اچھا، آپ یہ بتائیں خریداری کے ساتھ ساتھ آپ اپنے گھروں کو بھی سجا رہے ہیں؟ انشاءاللہ ہم اپنے گھروں کو بھی سجا رہے ہیں اور دوسروں کو بھی یہ کہتے ہیں کہ وہ بھی اپنے گھروں کو سجائیں۔ یہ ہمارے لیے بھرپور ایک خوشی کا دن ہے۔ جیسا کہ آپ نے ان کی بات سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ 14 اگست کا دن جو ہے ہم اپنے بڑے جوش و جذبے کے ساتھ منائیں گے، اور ایک دن ایسا بھی آئے گا کہ انشاءاللہ جس طرح ہم اپنا جشن آزادی اپنے جوش و خروش سے مناتے اسی طرح ہم کشمیر کا بھی منائیں گے، اور اپنے گھروں کو بھی سجا رہے ہیں اور اپنے آنے والی نسلوں کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان کا جوش۔ شہری 14 اگست کی خوشی کو دوبارہ کرنے کے لیے جھنڈے اور جھنڈیاں خرید رہے ہیں۔ بہت شکریہ عدنان رسول، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ 14 اگست کی تیاریاں ہر جانب جاری ہیں، ویسے ہی ڈیرہ غازی خان میں بھی 14 اگست کو شایان و شان کے ساتھ منانے کے لیے تیاریاں عروج پر ہیں۔ بچے اور بڑے سبھی سبز ہلالی پرچم خریدنے کے لیے سٹورز پر پہنچ گئے ہیں۔ واجد علی شیخ کی رپورٹ دیکھیے۔ ہم زندہ قوم ہیں، پائندہ قوم ہے، ہم سب کی ہے پہچان ہمارا پاکستان۔ ڈیرہ غازی خان میں بھی 14 اگست کو شایان شان سے منانے کی تیاری عروج پر پہنچ گئی۔ بچے اور بڑے سب سبز ہلالی پرچم اور جھنڈیاں خریدنے کے لیے اسٹال پر پہنچ گئے۔ بچوں میں بڑوں سے زیادہ جذبہ دکھائی دیتا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے اسٹال پر آئے ہوئے ہیں خریداری کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے گلی محلے اور گھروں کو سجانے کے لیے، تاکہ جشن آزادی پرجوش طریقے سے منائی جائے اپنی فیملی کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، اور پورے ملک میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ جشن آزادی پرجوش طریقے سے جوش و جذبے سے منائی جائے، کشمیر کے حوالے سے بھی، تاکہ کشمیر کے عوام بھی ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہو، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں شانہ بشانہ۔ اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو حکومت نے پابندیاں لگائی ہوئی تھی اس پر بھی ہم حکومت کے شکر گزار ہیں، انہوں نے پابندیوں کو ختم کیا ہے تاکہ پاکستان کی عوام جشن آزادی کو پرجوش طریقے سے منا سکے۔ اور پاکستان زندہ باد، آئی لو یو پاکستان۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ واجد علی۔ رپورٹ آپ نے جانی، اب آپ کو بتائیں گے تحریک لبیک پاکستان سٹی خوشاب کے زیر اہتمام علامہ دلدار حسین رضوی کی سرپرستی میں مشاورتی اجلاس، جس میں 14 اگست کے حوالے سے نظریہ پاکستان ریلی پر مشاورت کی گئی۔ اجلاس میں ضلعی امیر علمدار حسین رضوی، زمد عباسی بلوچ، علامہ سرفراز اور سٹی امیر خوشاب محمد عدنان قادری نے کارکنان سے خطاب کیا۔
इजलास में 14 अगस्त के नजरिया पाकिस्तान की रैली पर मुशावरत की गई और वार्ड लेवल और यूसी लेवल की बॉडी जल्द मुकम्मल करने की हिदायत भी जारी की गई। तो दूसरी जानिब हुकूमत की तरफ से लॉकडाउन खत्म करने पर करोड़ लाल ईसन की ताजिर बरादरी ने खुशी का इजहार किया है। मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा टीवी टुडे गुलाम मुर्तज़ा से। जी गुलाम मुर्तज़ा, आगाह कीजिएगा। मैं मौजूद हूँ करोड़ लालसन के बसरा चौक पर। हुकूमत ने लॉकडाउन ख़त्म करने का जो फैसला किया है, ताजर बरादरी ने खुशी का इजहार किया। मज़ीद जानते हैं ताजर बरादरी से वो क्या कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार इनका शुक्रिया अदा करते हैं कि इन्होंने जो लॉकडाउन ख़त्म करने का फ़ैसला किया है, और हम खुशी का इजहार करते हैं। और ये लॉकडाउन हुकूमत को चाहिए था कि ईद से पहले जो दिन थे कारोबार के, उन दिनों में कारोबार मज़ीद बेहतर होता है, और हुकूमत ने उन दिनों में लॉकडाउन ख़त्म ना करने का जो फ़ैसला किया था तो ताजिर बरादरी को बहुत नुकसान हुआ था। इनको उस वक्त करना चाहिए था ये फ़ैसला, लेकिन फिर भी देर आयद दुरुस्त आयद इन्होंने जो अब फैसला किया है, इससे कारोबार मज़ीद बेहतर होंगे और पूरी ताजिर बिरादरी खुशी का इजहार कर रही है कि हमारे कारोबार फिर उसी तरह खुशहाल होंगे। हम वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का शुक्रिया अदा करते हैं। जी, हम इमरान ख़ान वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वज़ीर आला पंजाब का शुक्रिया अदा करते हैं। हम इंशाल्लाह अपनी शॉप्स को SOPs के ज़रिए खोल के अपना कारोबार जारी रखेंगे। जी बिल्कुल, ताजर बरादरियों का कहना है कि हुकूमत पाकिस्तान का जो फैसला है हम उसका खुशी का इजहार करते हैं। और जी बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। जबकि दूसरी जानिब ननकाना साहब में 15 अगस्त शुरू होने वाली पोलियो मुहिम के हवाले से इजलास हुआ। डिप्टी कमिश्नर राजा मंसूर अहमद ने सदारत की। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि इंसदादे पोलियो मुहिम की कामयाबी के लिए तमाम मुमकिन वसाइल बरकार लाए जाएंगे। इजलास में ADC और CEO हेल्थ समेत दीगर मुतालिका इदारों के अफसरान ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर राजा मंसूर अहमद ने इंसदादे पोलियो मुहिम की कामयाबी के लिए तमाम मुमकिन वसाइल को बरकार लाया जा रहा है। पोलियो मुहिम के दौरान जिला भर में 2,40,563 बच्चों को पोलियो से बचाव के लिए कतरे पिलाए जाएंगे। इंसदादे पोलियो मुहिम के सिलसिले में 690 टीमें तश्कील दी गई हैं जो घर घर जाकर बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाएंगी। खबर है बहावलपुर से। बहावलपुर में डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फर खान सयाल की ज़ेर सदारत इंसदादे डेंगू का इजलास हुआ। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि इंसदादे डेंगू के हवाले से अवाम में शऊर उजागर किया जाएगा। जिला भर में डेंगू की सर्विलियंस बेहतर अंदाज में की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फर खान सयाल ने कहा कि महकमा सेहत और दीगर मुतालिका महकमों के अफसरानों स्टाफ डेंगू के हवाले से अपना किरदार अदा करें। तमाम हॉट स्पॉट्स को सर्विलियंस बेहतर अंदाज में की जाएगी। तहसील सतह पर इंसदादे डेंगू कमेटियां फाल अंदाज में काम करें और बाकायदगी से इजलास मुनाकिद किए जाएंगे। बात करते हैं लाल सुहानरा के हवाले से। लाल सुहानरा में इंतजामिया की गफलत, TDPC मोटर खंडराट का मंजर पेश करने लगा। फर्नीचर टूट फूट का शिकार, जगह जगह गंदगी के ढेर लगाए। हुकूमत को महाना लाख रुपए का नुकसान भी होने लगा है। 10 माह से बंद पड़े मोटर की वजह से हुकूमत को महाना लाखों का नुकसान उठाना पड़ रहा है। इंतजामिया की वजह से TDCP मोटर अब तक ठेका पर ना दिया गया। मुलाजमीन की मुजरिमाना गफलत की वजह से ये खूबसूरत मोटर अब खंडरात का मंजर पेश करने लगा है। स्विमिंग पूल गंदगी से भर चुका, फर्नीचर टूट फूट का शिकार हो गया है, जबकि जगह जगह गंदगी के ढेर लगाए। ठेका ना दिए जाने और कोरोना वायरस की वजह से बंद पड़े इस मोटेल को लावारिस छोड़ दिया गया। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि PTDC मोटेल लाल सुहाना को फौरी तौर पर आवाम के लिए खोल दिया जाए। टंडू बागों में बारिश ने खोसकी टाउन इंतजामिया की रेमन एमरजेंसी के दावे की कलई खोल दी। करोड़ों रुपए बजट के बावजूद खोसकी शहर का ड्रेन सिस्टम तबाह हो गया। सीवरेज का गंदा पानी मेन रोड और शाही बाजार में दाखिल हो गया। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। बारिश ने टाउन इंतजामिया के रेन एमरजेंसी के दावे की कलई खोल दी। टाउन कमेटी खोसकी में महाना 45 लाख रुपए के बजट और तरक्याती कामों के लिए गुज़श्ता 4 साल में 40 करोड़ के लगभग रकम मिलने के बावजूद टाउन कमेटी खोसकी का ड्रेन सिस्टम तबाह हो चुका। सीवरेज और गटर नालों की मुरम्मत न होने की वजह से वार्ड नंबर 1, वार्ड नंबर 2, मेन रोड खोसकी, शाही बाजार मुकम्मल तौर पर ज़ेरे आब आ गए हैं।
मानसून की बारिश ने मीरपुर माथेलो इंतजामिया की नाहली के पोल खोल दिए। शहर तालाब का मंजर पेश करने लगा। कई देहात भी जेर आब आए, फसलों को नुकसान पहुंचा। मीरपुर माथेलो शहर में तेज बारिश के बायस मुतादिद इलाके पानी में डूब गए। कई इलाकों में बिजली की फराहमी भी मुअत्तल हो गई, जबकि मीरपुर माथेलो शहर में मूसलाधार बारिश के बाद सड़कें, गलियां, नहरों, तालाब का मंजर पेश करने लगी। शहर के नकासी आब के नाकस निज़ाम के बाद बारिश का गंदा पानी शहर में दाखिल हो गया। जावर में अरबों रुपए की लागत से तामीर होने वाले हाईवे रूट्स के अतराफ में बरसाती नाले बनाने की मनसूबाबंदी की गई, मगर ना बनाए, जिसकी वजह से बरसात का पानी खड़ा होने से रोड तबाह होने का अंदेशा है। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे अब्दुल अजीज रहमान रिंद से। जी रहमान, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? सांगड़ टू हैदराबाद जाने वाली अहम शाहराह पर ये किसी नदी नाले के मंजर नहीं है। सांगड़ टू हैदराबाद जाने वाली अहम शाहराह है जो बरसाती पानी की वजह से नदी नाले का मंजर पेश कर रही है। सरकारी फोकल पर्सन फराज डेरो साहब सिर्फ फोटो सेशन तक महदूद हैं और कोई भी अमली काम नज़र नहीं आ रहा। इसी बारे में हम जानते हैं आवाम से उनका क्या कहना है। बहुत ख़राब लगी पड़ी है सांगड़ ज़िले की तमाम। अभी आप देख रहे हैं कि कराची को फोकस किया गया, कराची में बहुत बरसात हुई है, उसके बाद तबाही हुई है। हम बोलते हैं कि सांगड़ ज़िले की ये सूरत हाल लगी पड़ी है। आप सांगड़ की सूरत हाल देखोगे कि हर जगह पानी है। मीरपुर रोड देखो, शहर की मेन शहराई जो बाज़ारें हैं, उधर देखो ये हैदराबाद मेन रोड है जहाँ डिप्टी कमिश्नर ऑफिस है, SSP ऑफिस है, कोर्ट है, हर जगह इधर हर चीज़ इधर है। मगर उसके बावजूद आप पानी की सूरत हाल देख रहे हो, कोई भी नाला नहीं है। इसी वजह से तबाही है। और बोल रहे थे कि इमरजेंसी नाफिज करके हम पूरे सिंध में कर रहे हैं, मगर सिम नाले की कोई भी खाटी नहीं हुई है, सिर्फ फोटो सेशन तक महदूद हुआ है। कल वज़ीर आला का फोकल पर्सन फराज डेरो साहब, डिप्टी कमिश्नर साहब, ये सारे सिर्फ फोटो सेशन करके गए और कोई भी अमली काम नहीं हुआ है। और आप देख सकते हो कि पूरा शहर पानी के डूबा हुआ है, कोई कुछ करने के लिए तैयार नहीं है। सारे अपने ऑफिसों में बैठ के बड़ी गाड़ी में आते हैं, देख के चले जाते हैं। मगर हमारा ये मुतालबा है कि कराची के बाद ये सांगड़ ज़िला तबाह लगा पड़ा है, इसको ध्यान दिया जाए और फोटो सेशन ख़त्म किया जाए। मुझे क्या कहें, टोटल मिजरी आ रही है, अपना इंटू ले रही है, लेकिन इनकी बिल्कुल कोई बच्चा नहीं आ सकता। गाड़ियाँ हैं, बच्चे चिंची में जा रहे हैं। 3-4 चिंचियाँ कल्टी हो चुकी है, फैमिली के साथ कल्टियाँ हो चुकी है, गिर गई, चोटें लगी, किसी का बाजू टूट गया, किसी का क्या हो गया। देखिए हॉस्पिटल में जाके चेक करें, बाजू टूट गया सिर्फ इस पानी की वजह से। गड्ढे खड्डे थे, बीच में चिंची कल्टी हो गई है। बड़ा मेहरबानी, किसी का नुकसान नहीं हो, जानी नुकसान नहीं हो, माली नुकसान नहीं हो, गटर लाइन निकाले। इंजीनियर साहब ने बोला था, बोले लिख लेगा, गटर लाइन नहीं लिखा। अगर सिंध गवर्नमेंट चाहती है कि सांगड़ के रोड बचाए जाएं तो बरसाती नाले खोद कर इनका सेवरेज। बहुत शुक्रिया अब्दुल रहमान, आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। तो दूसरी जानिब वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के विजन को अमली जामा पहनाने के लिए ज़िला इंतजामिया मलाकन भी मैदान में आ गई। मज़ीद तफसीलात जानिए आमिर अब्बास की इस रिपोर्ट में। सरसब्ज और शादाब पाकिस्तान बनाने के लिए मलाकन इंतजामिया MNA जुनैद अकबर और MPA शकील खान टाइगर फोर्स और अवाम मलाकन की इलाके पले पहुंच गए। इस मौके पर MNA जुनैद अकबर ने बताया, इनमें हमने 4 लाख पौधे बनाकर एजेंसी में लगाने हैं और आज हमारा इरादा है कि 50,000 4 लाख हमारा टारगेट है मलाकन के लिए और 50,000 इंशाल्लाह आज हम लगाएंगे। ये टाइगर फोर्स की ताउन से और टीम ए की ताउन से और बाकी जो सिविल डिफेंस के लोग हमारे साथ, बाकी और वॉलंटियर हमारे साथ है, तो इंशाल्लाह इसकी ताउन से हम आज लगाएंगे। डिप्टी कमिश्नर रयान गुल खटक और MNA जुनैद अकबर और MPA शकील खान ने खिताब करते हुए कहा कि वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान की विजन के मुताबिक पाकिस्तान को सरसब्ज और शादाब बनाना है। ये जो प्रोजेक्ट है फेडरल गवर्नमेंट का है और इसमें हमारा टारगेट है 10 बिलियन का। तो आज इसका बाकायदा हम इनागुरेशन कर रहे हैं। टाइगर फोर्स और सिविल डिफेंस और सिविल सोसाइटी की वो प्लांटेशन करवा रहे हैं। तकरीब के आखिर में MPA और MNA इंतजामिया टाइगर फोर्स के हमरा अवाम की कसीर तादाद पहाड़ों में फैल गई और अपने हिस्से का एक पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का आगाज कर दी। हमें भी चाहिए कि अपने हिस्से का एक पौधा लगाकर पाकिस्तान को सरसब्ज और शादाब बनाए। कैमरा टीम के साथ आमिर अब्बास, TV टुडे, मालाकड़। इसी के साथ न्यूज स्टूडियो से सना रियाज को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज। TV टुडे, खबर सबसे पहले। कौमी तरजीहात में तालीम कहाँ है?
صحت کے ساتھ کیا تماشا ہو رہا ہے؟ تعلیمی نصاب سے تحقیق کے میدان تک، مداری سے یونیورسٹیز تک، لیبارٹریوں سے رصد گاہوں تک، تعلیم اور صحت کی دنیا کا احوال میں رکھوں گا آپ کے سامنے ٹی وی ٹوڈے پر۔ میں ہوں علی طارق، خبر سب سے پہلے۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔